खाना बनाना, घर को साफ रखना, नई चीज़ें खरीदना, साफ सुथरे ज़माना साज कपड़े पहनना, अच्छा माहौल, बच्चों की तरबियत, कारोबार और पैसा कमाना बिलाशुबा बहुत अच्छा काम है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ यही करते रहना अच्छा काम नहीं है। सोशल मीडिया की इस लाइफ ने हर बंदे को फूल पैराडाइज दिखाकर उसको एक कॉम्प्लेक्स में डाल दिया है। लोग या तो उन लोगों को देख देख कर तरसते हैं और कुछ लोग उन जैसा बनने की कोशिश में लग जाते हैं, और कुछ जो रह जाते हैं वो कुछ भी नहीं कर पाते तो बिला वजह की सोचें पालकर डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं, और जिस काम को करने के वो काबिल थे उसके भी काबिल नहीं रहते। क्यों? क्योंकि वो इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं। जबकि हमारी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही नहीं। क्या हमें इसलिए दुनिया में भेजा गया है? क्या हमारी तमाम तरजीहात और फोकस का मरकज़ सिर्फ और सिर्फ ग्लैमर ही रह गया है? अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आई होप यू पीपल आर डूइंग गुड। दिस इज़ मी योर मरियम बाजी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल योर पीस कोच। तो आज हम बात करेंगे कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, और हमें आज के बाद ग्लैमर, सोशल मीडिया या कुछ भी ऐसा जिसे देखकर हमें लगे कि ये तो कोई तोपें हैं और बड़ी कोई तोप चीज़ है और मेरी पहुंच से दूर है, और आपके अंदर एक कम्प्लेक्स आने लगे और आपको ये फील हो कि मैं तो इनसे बहुत पीछे रह गया और ये लोग तो बहुत आगे हैं, तो ये सब देखकर हमने इतना भी इम्प्रेस नहीं होना कि खुद को ही ज़ीरो समझने लग जाएं। ये चीज़ें अगर आपको कुछ अच्छा सिखाती हैं तो सीखें, सीखने में कोई हर्ज नहीं। कहते हैं ना कि हिकमत मोमन की गुमशुदा मिराज है, जहाँ से मिले ले लो, लेकिन अच्छी बात सीखें। जो चीज़ उसमें अच्छी है उसको अडॉप्ट करें, जो अच्छी नहीं है उसके पीछे अपने आप को हलकान मत करें। हाँ, इनसे आप एंटरटेन्ड हों, लेकिन अगर यही चीज़ें आपको, आपकी सोचों और आपके माहौल को परेशान करने लगें तो उनको अपनी लाइफ से निकाल दें जितना जल्दी हो सके, इससे पहले कि ये सोचें आपके अंदर इतनी पुख्ता हो जाएं कि उनको इरेडिकेट करना आपके लिए जान जोखों का काम बन जाए। याद रखिए, हर तस्वीर के दो रुख होते हैं और हकीकत अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता। मैं आपको अपनी मिसाल देती हूँ कि मैं जब अच्छा तैयार होकर, बच्चों को भी अच्छे से तैयार करके, बड़ी गाड़ी, बड़ा पर्स, ब्रांडेड कपड़े पहनकर कहीं जा रहे हों, तो देखने वाले तो ज़ाहिर है देखेंगे तो वो तो समझेंगे कि पता नहीं जी क्या माजरा है, कितना पैसा है, क्या कुछ है, और मतलब बड़े इम्प्रेस होंगे। डेफ़िनेटली इन चीज़ों से हम इम्प्रेस होते हैं, क्योंकि हमारी मॉरल वैल्यू से ज़्यादा मटेरियल वैल्यूज़ ज़्यादा है ना। तो बड़े कोई देख के इम्प्रेस होगा, बड़ा खुश होगा कि जी बड़ा माशाल्लाह अल्लाह ने सब कुछ दिया। बेशक दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये ज़िंदगी का मकसद नहीं है कि सिर्फ़ ये हो जाना और ये मिल जाना ही काफ़ी है, और यही जो है हम जिसको दूर से जैसा देख रहे होते हैं और वो वैसा ही हकीकत भी होती है। तो हकीकत में और जो हम देख रहे होते हैं उसमें बहुत फ़र्क होता है। अब मुझे देखने वाले को क्या पता कि मेरे मामलात क्या हैं? क्या वाक़यात हैं, क्या परेशानियाँ हैं, मैं किस-किस मुश्किल से गुज़र रही हूँ, कितनी टूटी हुई हूँ, किस-किस आज़माइश में हूँ, कोई दूसरा नहीं जान सकता। हाँ, मगर ज़ाहिरी शान-ओ-शौकत देखकर इम्प्रेस ज़रूर होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि ये आर्ज़ी, फ़ानी, चंद दिन की दुनिया, आज़माइश का घर, कोई किसी आज़माइश से गुज़र रहा है, तो कोई किसी आज़माइश से गुज़र है। ये जो मटीरियलिस्टिक स्टेटस देखकर हम इम्प्रेस हो जाते हैं ना, ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। अगर आपने इम्प्रेस होना ही है ना, तो आप उन लोगों से इम्प्रेस हों जो तकवा और परहेज़गारी में बेहतर हैं। आप उन लोगों से इम्प्रेस हों जिनकी नमाज़ें रेगुलर हैं। आप उन लोगों से इम्प्रेस हों जो हर वक़्त अल्लाह के ज़िक्र में लगे रहते हैं। आप उन लोगों से इम्प्रेस हों जो आपको अच्छी बातें बताते हैं। आप उन लोगों से इम्प्रेस हों जो आपकी दीन दुनिया के साथ-साथ दीन की फ़िक्र में भी लगे हुए हैं, जो आपको अच्छा सिखाते हैं, अच्छा बताते हैं। आप उन लोगों से इम्प्रेस हों। ये 4 दिन की ग्लैमर, शाइन, चमक-दमक, दूर से देखा, इम्प्रेस हो गए, उसको कॉम्प्लेक्स में डाल लिया, परेशानियाँ लेके बैठ के हाय हाय कि मैं तो ये, मेरे पास तो ये नहीं, वो नहीं, नाशुक्रियों में आ गए, डबल, ट्रिपल, चरपल, मतलब गुनाह पे गुनाह करते गए, अपने आप को और से और मुश्किल और मुसीबतों में डालते गए। तो इसलिए हमें दुनिया में नहीं भेजा गया कि हम जो है हमारा ओढ़ना बिछोना ये सिर्फ ग्लैमर रह जाए। कभी भी दूसरे बंदे को देखकर इस तरह इतनी जल्दी इम्प्रेस होकर आइडियलाइज़ ना करें। कभी भी खुद कॉम्प्लेक्स का शिकार ना हो, कभी भी खुद को कमतर मत समझें, बल्कि हमेशा कॉन्फिडेंट रहें। वो बंदा जो आपको बड़ी गाड़ी, बड़ा पर्स, ब्रांडेड कपड़ों में नज़र आ रहा है ना, जिससे आप इम्प्रेस हो रहे हैं, तो हो सकता है उसके पास जो है वो आपके पास नहीं है, लेकिन हो सकता है जो आपके पास है वो उसके पास ना हो सकता है, उसके पास सेहत ना हो सकता है उसके पास सुकून ना हो सकता है उसके पास एक फैमिली बॉन्डिंग ना हो सकता है उसके पास टाइम ना हो, जो कि आजकल बहुत बड़ा मसला है। तो कभी भी किसी को इस तरह देखकर ऐसे आइडियलाइज़ ना किया करें कि खुद को अपनी ही नज़रों में गिरा हुआ महसूस करें। जो है ना वो और चीज़ों के अपना क्राइटेरिया बदलें इम्प्रेस होने का, कि मैंने किन चीज़ों से इम्प्रेस होना है, क्या रियलिटी क्या है, हकीकत में इम्प्रेस किन चीज़ों से होना बनता है।
ٹھیک ہے نا، اور اپنی زندگی کا مقصد پہچانیں، مقصد حیات کو دیکھیں، کتنی گزر گئی، کتنی باقی ہے، ہمارا اصل اثاثہ کیا ہے، کون سی چیز ہے تو جو دونوں جہانوں میں کام آئے گی۔ یہ دنیا تو دلدل ہے میرے پیاروں، اور قیامت کے دن یہ دنیا ایک انتہائی بوڑھی اور گندی شکل میں دکھائی جائے گی، اور لوگ تب دیکھ کر شرم سے ندامت سے ڈوب جائیں گے کہ اس گندی گلیز دنیا سے ہم محبت کرتے رہے، اس کی خاطر اپنے مقصد حیات کو نہ جان پائے، اس کی محبت میں اپنے اللہ کو بھول گئے، اپنے پیارے اللہ کو ناراض کرتے رہے، اس کی چاہت میں ہم اپنی دنیا اور آخرت پر بات کر لی۔ یہ تو آپ ایسے سمجھ لیں کہ آپ کی کسی کے ساتھ دوستی ہو جاتی ہے آن لائن، اور آپ نے اس کو دیکھا نہیں ہوتا۔ آج کل چونکہ ویڈیو کال کا زمانہ ہے، لوگ دیکھ لیتے ہیں، ان کیس کبھی نہیں بھی دیکھ سکتے لوگ، یا نہیں دیکھ پاتے تھے، کچھ سالوں پیچھے چلے جائیں ہم، تو وہ جب ایک لو سٹوری چل جاتی ہے اور ایک بڑا لمبا چوڑا سلسلہ چل جاتا ہے اور جینے مرنے کے وعدے ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد جب کسی لائف کے کسی موڑ پر وہ ایک دوسرے سے ملنے کا پلان کرتے ہیں، چونکہ انہوں نے پہلے خود کو نہیں دیکھا ہوتا ایک دوسرے کو، تو وہ جب پلان کرتے ہیں تو ایک دوسرے کو دیکھ کے، ظاہر ہے اب شکل صورت آواز سے تو نہیں پہچانی جا سکتی نا، تو وہ ایک کچھ کے تو کیونکہ پاؤں سے زمین ہی نکل جاتی ہے کہ وہ اس طرح کی شکل صورت والا اگلا بندہ نکلتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہی ایسی ہے کہ ہم بھی ایسے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں کہ یہ گلیز گندی گلیمر، یہ چمکتی چیزیں، یہ جو ہمیں سونا لگ رہی ہیں، اونچی دکان، پھیکے پکوان اور یہ وہ سارا کچھ، تو یہ کیا ہے؟ یہ صرف ہماری آخرت برباد کریں۔ ہم جب آخرت میں ہمیں پتہ چلے گا کہ ان گندی چیز سے، یہ دنیا، اس گند سے ہم محبت کرتے رہے ہیں اور اس کی چاہت میں ہم نے اپنی دنیا اور آخرت برباد کر لی، اس کے لیے ہم بے چین رہے، بے سکون رہے، اپنے اللہ سے دور رہے، اور اس کی خاطر جو کہ کسی طرح سے بھی محبت کرنے یا چاہے جانے کے قابل نہیں، تو اس کی خاطر ہم نے اپنے لیے اتنا نقصان کمایا۔ تو یہ سب جس سے آپ بہت امپریس ہیں نا، جس کی خاطر اپنا آپ، اپنا اللہ، اپنی نمازیں، اپنا قرآن، اپنی سوچیں، اپنی فکریں، اپنی پریورٹیز اور آخرت سب بھول بیٹھے ہیں، تو میں پڑے ہوئے ہیں، تو یہ ہے حقیقت اس سوشل میڈیا کے اس گلیمر کی، اور یہی سب ہمیں اللہ سے اور حقیقت سے بہت دور لے کر جاتا جا رہا ہے۔ ہم اسی سسٹم کے ہو کر اتنے انوالو ہو گئے ہیں کہ جیسے دنیاوی چاہتوں اور رنگین دنیا کی آغوش میں مزے لے کر سو رہے ہوں، اور اصحاب غفلت سے ہمیں جگانے یا جھنجھوڑنے بھی نہ آئے، ہم اس حد تک اس میں مگن ہو گئے ہیں۔ لیکن نہیں، ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، اٹس نیور ٹو لیٹ۔ جاگیں، خود کو بدلیں، خود کو سمجھیں، اپنی پریورٹیز سیٹ کریں، اپنے فوکس سیٹ کریں، اپنی زندگی کا مقصد سمجھیں، اور اس رومانٹک اور امیجنیٹو لائف سے باہر نکل کر دیکھیں۔ ہم دنیا میں صرف اور صرف اس لیے تو نہیں نا بھیجے گئے، جس مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے اس کو یاد کریں، اپنی زندگیوں کو اس راستے کی طرف ڈائریکشن دیں جو سکون کا راستہ ہے۔ آج کل ہر بندے کو سکون کی کمی ہے، کیوں؟ کیونکہ ہر چمکتی چیز سونا لگ رہی ہے، جبکہ حقیقت میں کوٹیشن ایسی ہے کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ تو ہم جو ہر چمکتی چیز کو سونا سمجھ کر اس کے پیچھے بھاگ پڑتے ہیں نا، تو اس کی بہت بھاری قیمت ہمیں چکانی پڑتی ہے، سکون خراب کر کے اپنا۔ اور سیدھا راستہ ہے جو حق کا راستہ ہے، اس پر چلنے کی کوشش کرنے، ورنہ یہ دنیا تو فانی ہے ہی، ساتھ میں آپ کی ہمیشہ کی زندگی بھی، جو آخرت کی زندگی ہے، اس کو بھی خراب کر جائے گی۔ وہی بات نہ ہو جائے کہ خود تو ڈوبے ہیں صنم، تجھے بھی لے ڈوبیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ جو بات، جو احساس، جو شعور آپ کو دینے کے لیے میں نے اس ویڈیو پر اتنی محنت کی، وہ پیغام آپ تک پہنچ بھی گیا ہوگا اور آپ نے سمجھ بھی لیا ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ حق اور سچ ہمارے دلوں میں اتار کر ہمارے دل روشن کرے، اپنی خاص قربتیں عطا فرمائے اور ہمیں صراط مستقیم پر چلائے، اور ہمارا مقصد حیات دنیا میں رہ کر دنیا کا ہی ہو جانا نہ ہو، بلکہ اللہ کی قربت، محبت اور رضا پانا ہو۔ اور یہ سکون، یہ سرور، یہ نشہ جس کو لگ گیا نا، وہ پھر کسی اور چیز سے نہ تو محبت کرتا ہے، نہ امپریس ہوتا ہے، کیونکہ وہ حقیقت جان چکا ہوتا ہے کہ فنا اور بقا کیا ہے، اصل کیا ہے۔